सफारती कोशिशों के बावजूद मशरिक़ वस्ता में जंग और हमलों की शिद्दत बरकरार। इसराइल के तेहरान पर शदीद बमबारी, कुम और उरूमी शहर में भी रिहायशी इमारतों पर हमले, मुतादिद इमारतें मलबे का ढेर बन गईं। कम अज़ कम 13 अफराद शहीद, मलबे में जख्मियों की तलाश जारी। ईरान के इसराइल और मशरिक़ वस्ता में अमरीकी अहदाफ पर हमले। पासदारान इनकलाब का कहना है कि मल्टी वॉरहेड हथियारों और ड्रोन से इसराइल शहर अशदूद में ऑयल स्टोरेज टैंक और डिपो पर हमले किए गए। कुवैत के अल सालिम और अल उदैरी और अमारात के अल फित्रा बेसिस और बहरीन के शेख ईसा बेस को निशाना बनाया। लबनानी सरहदी देहात में इसराइली फौज को शदीद मज़ाहमत का सामना। हिजबुल्लाह का 24 घंटों में 21 इसराइली टैंक तबाह करने का दावा। इसराइल ने एक और फौजी की हलाकत की तस्दीक कर दी। इसराइल ने मजीद फौजी साजो सामान लबनान सरहद की जानिब भेज दिया। अमेरिकी सदर ट्रंप का मजीद 10 रोज़ा ईरान की तवानाई तनसीबात पर हमले न करने का ऐलान। कहा, ईरान हुकूमत की दरख्वास्त पर 6 अप्रैल तक तवानाई तनसीबात पर हमले रोक रहे हैं। इससे पहले सदर ट्रंप ने ईरानी तवानाई तनसीबात पर हमले 5 रोज़ के लिए रोकने का ऐलान किया था। मुद्दत आज खत्म होना थी। काबीना इजलास में ट्रंप ने कहा कि ईरान से बातचीत उम्दगी से जारी है। साथ ही धमकी भी लगा दी कि अगर जंगबंदी नहीं हुई तो बेरहमी से हमले करेंगे। कहा, अमेरिका खित्ते में ना भी रहा तो खलीजी मुल्कों को तहफ़्फ़ुज़ देगा। अमरीकी नुमाइंदे खुसूसी बराए मशरिक़ वस्ता स्टीव विटकॉफ का कहना है कि पाकिस्तान की खारिजा पॉलिसी टीम के साथ मिलकर 15 निकात पर मुश्तमिल एक एक्शन लिस्ट पेश की। लिस्ट अमन मुआहिदे के फ्रेमवर्क की बुनियाद है। 15 निकाती एक्शन लिस्ट बजरिया पाकिस्तान ईरान तक पहुँचाई गई। पाकिस्तान के ईरान के जरिए ईरान से मजबूत और मुस्बत पैगामात और मुज़ाकरात सामने आए हैं। अमरीका हकीकत पसंदी का मुजाहिरा करे तो रास्ता निकाला जा सकता है। सिफारतकारी का अमल रुका नहीं। अमरीका और ईरान के दरमियान पाकिस्तान और तुर्की इत्तफाक पैदा करने की कोशिशें कर रहे हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की धमकी से पहले ईरान ने 15 निकाती अमरीकी तजवीज़ का बाज़ाब्ता जवाब भिजवा दिया। बरतानवी खबररसा एजेंसी के मुताबिक ईरानी ओहदेदार ने कहा, जंगबंदी की अमरीकी तजवीज़ यकतरफा और गैर मुनसिफाना है, सिर्फ इसराइली और अमरीकी मफाद में हैं। पाकिस्तान के जरिए मिली अमरीकी तजवीज़ का जायजा लिया। पाकिस्तान को मौक़िफ़ दिया था कि अमरीकी तजवीज़ में ज़रूरी तकाज़ों की कमी है। अब तक मुज़ाकरात के लिए कोई इंतज़ाम नहीं हुआ है। इस मरहले पर बातचीत का कोई मंसूबा अभी नजर नहीं आता। दूसरी जानिब ईरानी खबररसा एजेंसी का कहना है कि ईरान अब अमरीका के रद्द-ए-अमल का इंतजार कर रहा है। अमरीकी सदर ट्रंप की गुफ्तगू में एक बार फिर पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का जिक्र। कहा, पाकिस्तानी वज़ीर आज़म बहुत अच्छे आदमी हैं। पाकिस्तानी वज़ीर आज़म ने भी कहा था कि अगर ट्रंप जंग न रुकवाते तो लाखों अफराद मारे जाते। पाकिस्तान ने मशरिक़ वस्ता में जंग में अमन सहूलतकारी के लिए जोर टेलीफोनिक सिफारतकारी की है। अमरीकी अखबार की रिपोर्ट में कहा गया कि पाकिस्तान के रहनुमा अमरीकी सदर ट्रंप और ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियान दोनों के करीब हैं। पाकिस्तानी रहनुमाओं ने अमन के लिए तेहरान, रियाद, अबू धाबी, काहिरा, इस्तांबुल और ब्रसल्स में लीडर्स से राबते किए। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर मुसलसल राबतों से खित्ते का अमन बहाल करने की कोशिश में मसरूफ़ हैं। आलमी मार्केट में ब्रेंट खाम तेल $106 फी बैरल पर बरकरार। WTI की कीमत में भी मामूली कमी, $93 फी बैरल में सौदे। पाकिस्तान समेत मुख्तलिफ एशियाई ममालिक की स्टॉक मार्केटों में भी मामूली कमी का रुझान। ईरान के शहर बंदर अब्बास पर ईरानी बहरिया की तनसीबात पर अमरीका और इसराइल के हमले। पासदाराने इनकलाब की कोर की बहरिया के सरबरा को शहीद करने का दावा। पासदारान इनकलाब ने तस्दीक नहीं की। ईरानी सरकारी TV के मुताबिक हमलों में शहरी मराकज़ को निशाना बनाया गया। हमले में अकामती इलाके में इमारत मसमान हो गई। ईरानी मीडिया के मुताबिक जुनूबी खुरासान में भी हमलों के इतलात हैं। ईरान का कहना है कि अमरीका और इसराइल के हमलों में जाँ बहक ईरानियों की तादाद 1937 हो गई।
अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप मशरिक़ वस्ती में मज़ीद 10,000 ज़मीनी फ़ौजी तैनात करने पर गौर कर रहे हैं। अमरीकी अखबार का दावा। अखबार के मुताबिक पेंटागन इस मंसूबे का जायज़े ले रहा है, जबकि साथ ही सिफारती मुज़ाकरात पर भी गौर जारी है। अमरीकी महकमा दिफा के हुक्काम के मुताबिक मुमकिन तौर पर भेजे जाने वाले दस्तों में इन्फेंट्री और बख्तर बंद गाड़ियाँ शामिल होंगी। ये इजाफी फ़ौजी पहले से खित्ते में भेजे गए तकरीबन 5,000 मरीन्स और 82वीं एयरबॉर्न डिवीजन के 2,000 पैराट्रूपर्स के साथ शामिल होंगे। ईरान और हिजबुल्लाह के हमले, इसराइली मेयर फूट फूट कर रो पड़ा। लबनानी सरहद के करीब वाक़े इलाके मार्गलियूत के मेयर ने रोते हुए बताया कि हर चीज तबाह हो गई है, मगर कोई भी मुल्क इसराइल का साथ देने को तैयार नहीं। मगरबी ममालिक से कहा कि तस्लीम करो कि तुम इस सूरत हाल से निमट नहीं सकते। केरियत शमूना के मेयर ने कहा कि हिजबुल्लाह जीत गई, इसराइली रियासत नाकाम हो गई। कहा इसराइल का एक शहर सफाए हस्ती से ही मिट चुका, 16,000 शहरी जा चुके, बकिया 10,000 अगर 10 रोज भी ठहरे तो बमबारी में सिर्फ 10 ही बचेंगे। बोले लबनान और ईरान महाज हम कैसे भी खत्म करें। शहरी ये कहते हैं कि हिजबुल्लाह जीत गई, हर सेकंड पर बारूद बरस रहा है। बताओ मैंने अपनी कमसिन बेटियां लेकर कहाँ जाऊं। बूढ़े और माजूर कसीरुल मंजिला इमारतों से 10 सेकंड में कैसे शेल्टर में जाएं। तेहरान में पाकिस्तानी सिफारत खाने और सफीर के घर के करीब फजाई बमबारी। खुशकिस्मती से पाकिस्तानी सिफारत खाने और सफीर मुदस्सिर टीपू की रिहाइशगाह को कोई नुकसान नहीं पहुंचा। सिफारती राय के मुताबिक पाकिस्तानी सिफारत खाने के सामने ईरानी फौजी मरकज है। पाकिस्तानी सफीर मुदस्सिर टीपू पासदारान के इलाके में मुक़ीम है। अबू धाबी में मिसाइल हमले में एक पाकिस्तानी शहरी समेत 2 अफराद जाँ बहक। पाकिस्तानी सिफारत खाने की मुतासरा खानदान से ताज़ियत। कहा पाकिस्तानी शहरी की मैयत की जल्द वतन मुंतकली के लिए इक़दाम जारी हैं। अमराती हुकाम का कहना है कि फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम ने बैलिस्टिक मिसाइल तबाह कर दिया। मिसाइल का मलबा गिरने से नुकसानात हुए। सऊदी अरब पर भी ड्रोन हमले। सऊदी वज़ारत दिफा का कहना है कि मशरिक़ के सूबे में 8 ड्रोन तबाह कर दिए। खलीजी ममालिक में फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम मुतहरिक मुतअद्दिद ड्रोन्स और मिसाइल ख़तरात को नाकाम बना दिया। सऊदी वज़ारत दिफा के मुताबिक मशरिक़ी इलाके में 2 ड्रोन्स को फ़ज़ा में ही तबाह कर दिया। कुवैत की नेशनल गार्ड ने भी 2 ड्रोन मार गिराए। मुत्तहिदा अरब इमारात की रियासत शारजा में भी फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम को मिसाइल ख़तरे के पेश नज़र फ़आल कर दिया गया। बरतानवी अखबार का कहना है कि मिसाइल ख़तरे के पेश नज़र UAE आबनाए हरमुज़ खुलवाने के लिए कसीरुल कौमी बहरी टास्क फोर्स में शामिल होगा। मुत्तहिदा अरब इमारात ने अमरीका और मगरबी इत्तेहादियों को अपना फैसला बता दिया। ईरान और अमेरिका के बिलवास्ता मुज़ाकरात पाकिस्तान के जरिए जारी हैं। पाकिस्तान दोनों मुल्कों के दरमियान पैगाम रसानी कर रहा है। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार का ऐलान। कहा कशीदगी के खात्मे और पायदार अमन के लिए पाकिस्तान हर मुमकिन सिफारती कोशिशें कर रहा है। मशरिक़ वस्ती की सूरत हाल का हल सिर्फ मुज़ाकरात और सिफारतकारी में है। तुर्की और मिस्र समेत बरादर ममालिक भी अमन कोशिशों में मदद कर रहे हैं। इसहाक़ डार ने अपने पैगाम में अमरीकी और ईरानी वज़ीर ख़ारजा और अमरीकी मुज़ाकरातकार स्टीव विटकॉफ को भी टैग किया। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार के तुर्क वज़ीर ख़ारजा हाकान फ़ेदान और उर्दन के वज़ीर ख़ारजा एमन अल सफ़दी से राबते। कशीदगी में फ़ौरी कमी की ज़रूरत पर जोर। पाकिस्तान ने ख़ित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए अपना अज़्म दोहराया। मुत्तहिदा अरब इमारात की रियासत दुबई में बारिश। शारजा में मूसलाधार बारिशों के साथ जालाबारी। कई इलाकों में पानी खड़ा हो गया। इमारात के महकमा औक़ाफ़ ने लोगों को नमाज़ें घर में पढ़ने की हिदायत कर दी। यूरोपीय यूनियन का रूस पर मशरिक़ वस्ती जंग में अमरीकी अफवाज को निशाना बनाने पर ईरान की मदद का इल्ज़ाम। यूरोपीय यूनियन की खारजा पॉलिसी चीफ ने कहा रूस खित्ते में अमरीकी अहदाफ और पड़ोसियों को निशाना बनाने के लिए ईरान को न सिर्फ खुफिया मालूमात फराहम कर रहा है बल्कि उसे ड्रोन के जरिए सपोर्ट कर रहा है। अगर अमरीका मशरिक़ वस्ती में जंग का खात्मा चाहता है तो रूस पर दबाव डाले कि वो ईरान की मदद न करे। G7 वज़ीर ख़ारजा इजलास में अमरीकी वज़ीर ख़ारजा रूबियो के सामने ये मामला उठाया जाएगा। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का कहना है कि उनके ख्याल में रूस की तमाम तर तवज्जो ईरान की मदद की बजाय यूक्रेन जंग पर मरकूज है।
مارکو روبیو نے اس بارے میں مزید تفصیلات بتانے سے گریز کی۔ امریکی وزیر خارجہ نے کہا امریکہ کے اتحادیوں کو ابنائے ہرمز کی حفاظت کے لیے آگے آنا ہوگا۔ اسرائیلی فوج اندرونی طور پر ٹوٹ جائے گی۔ ریزرو فوجیوں سے متعلق قوانین کی ترمیم اور دیگر اقدام نہ ہونے پر اسرائیلی آرمی چیف کی وارننگ۔ ایال زمیر نے کہا کہ میں 10 لال جھنڈے کھڑے کر کے وارننگ دے رہا ہوں، میدان جنگ میں ریزرو فوجی مزید نہیں لڑ پائیں گے۔ سابق وزیر اعظم نے کہا کہ اسرائیل کو 20,000 فوجیوں کی قلت ہے۔ حکومت نے بغیر حکمت عملی، کم وسائل اور فوجیوں کے ساتھ جنگ شروع کی۔ ہائر لیپرڈ نے کہا کہ 13 سال سے سیکیورٹی کابینہ کا حصہ ہوں، اتنی سنگین وارننگ کسی آرمی چیف سے نہ سنی۔ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی کی شہادت سے چند لمحے پہلے کی تصویر ایرانی میڈیا نے جاری کر دی۔ ایرانی میڈیا کے مطابق تصویر میں آیت اللہ علی خامنائی قرآن کریم کی تلاوت کرتے دکھائی دے رہے ہیں۔ امریکہ کے سابق فوجی جیمز ویب نے کہا ہے کہ آیت اللہ خامنائی کو شہید کیا جانا مسیحیوں کے روزوں کے دوران کیتھولک مسیحیوں کے روحانی پیشوا پوپ کو ان کے اہل خانہ سمیت قتل کرنے جیسا ہے۔ امریکی صحافی چکر کارلسن کو انٹرویو میں جیمز ویب نے کہا کہ امریکہ نے یہ قتل کر کے ایران کی پوری شہری آبادی کو امریکہ کے خلاف لڑنے کے لیے متحد کر دیا ہے۔ حکومت جی ایس پی پلس کے خلاف پروپیگنڈا کرنے والوں کے خلاف سنجیدگی سے ایکشن لے۔ حیرت ہے ہمارے اپنے لوگ جی ایس پی کے خلاف بات کر رہے ہیں۔ جی ایس پی پلس اسٹیٹس کا دفاع کیا جائے، یہ پاکستان کی معیشت کی لائف لائن ہے۔ 2013 میں پاکستان کی یورپ کو برآمدات $3.5 ارب تھیں۔ جی ایس پی پلس کے بعد یورپی یونین کو پاکستانی برآمدات $8 ارب ہو گئیں۔ ایف پی سی سی آئی کے عہدیداروں کی کراچی میں پریس کانفرنس، سینئر نائب صدر ثاقب فیاض نے کہا کہ آئی ایم ایف کے چنگل سے صرف ایکسپورٹس بڑھا کر ہی نکلا جا سکتا ہے۔ یورپی یونین کو ٹیکسٹائل سیکٹر کی برآمدات تقریباً دوگنی ہوئی ہیں۔ نائب صدر امان پراچا نے کہا کہ پاکستان بے روزگاری اور زر مبادلہ ذخائر میں کمی اہم مسئلے ہیں۔ علاقائی صورتحال، معیشت اور توانائی پر صدر آصف علی زرداری کی زیر صدارت اجلاس۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر بھی شریک۔ عالمی سطح پر تیل اور گیس کی قیمتوں، سپلائی میں اتار چڑھاؤ اور پاکستان کی اقتصادی صورتحال پر اس کے اثرات کا جائزہ لیا گیا۔ وزیر خزانہ اور وزیر پیٹرولیم نے پیٹرول کی قیمتوں کو مستحکم رکھنے کے لیے اقدامات پر بریف کیا۔ موجودہ علاقائی صورتحال کے پاکستان کی قومی سلامتی اور اقتصادی معاملات اور غذائی تحفظ پر اثرات پر بھی غور کیا گیا۔ اقتصادی مینجمنٹ، توانائی کی منصوبہ بندی، غذائی تحفظ اور سیکیورٹی امور مضبوط رکھنے پر اتفاق۔ اجلاس میں عوامی آگاہی پر بھی زور دیا گیا تاکہ ایندھن کی کھپت کو کم کیا جا سکے۔ پبلک ٹرانسپورٹ کے استعمال اور شیئر رائڈ سسٹم پر بھی زور دیا گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات میں ایم کیو ایم کا 28ویں آئینی ترمیم لانے کا مطالبہ۔ اندرونی کہانی سامنے آ گئی۔ ذرائع کے مطابق ایم کیو ایم نے مقامی حکومتوں سے متعلق ایم کیو ایم کی مجوزہ آئینی ترمیم کو شامل کرنے کا بھی مطالبہ کیا۔ ذرائع کے مطابق ایم کیو ایم کے مطالبات پر آئندہ ہفتے وزیر اعظم سے ایک اور ملاقات طے ہوئی۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں اہم پیش رفت۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بانی پی ٹی آئی، بشرا بی بی اور نیب کی الگ الگ درخواستیں 31 مارچ کو سماعت کے لیے مقرر کر دیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ رجسٹرار آفس نے 31 مارچ کی کاز لسٹ جاری کر دی۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی نے سزا معطلی کی درخواستیں دائر کر رکھی ہیں۔ نیب نے سزا معطلی درخواستیں قابل سماعت نہ ہونے کا اعتراض اٹھا رکھا ہے۔ 17 جنوری 2025 کو بانی اور بشرا بی بی کو احتساب عدالت نے سزائیں سنائی تھیں۔ بلوچستان میں آج ٹرین سروس معطل رہے گی۔ ریلوے حکام کے مطابق ٹرین سروس فنی وجوہات اور ٹریک مرمت کی وجہ سے معطل رہے گی۔ آج پشاور کے لیے جعفر ایکسپریس روانہ نہیں ہوگی۔ کوئٹہ سے کراچی کے لیے بولان میل اور چمن کے لیے چمن پیسنجر پہلے ہی معطل ہے۔
افغانستان میں ٹارگٹ کلنگ، ماورائے عدالت قتل اور جبری گمشدگیوں میں 40% سے زائد کا اضافہ ریکارڈ، 611 افراد متاثر۔ انسانی حقوق کی افغان تنظیم رواداری نے افغانستان پر تازہ رپورٹ جاری کر دی۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ طالبان کی پالیسیوں نے افغانستان کو بحران میں دھکیل دیا۔ افغانستان میں شہری حقوق کی پامالی، خواتین اور اقلیتوں پر مظالم میں اضافہ ہوا۔ صدر ٹرمپ اور اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو ایران جنگ کے معاملے پر صاف جھوٹ بول رہے ہیں۔ ایرانی نژاد امریکی ڈیموکریٹک رکن کانگریس یاسمین انصاری کہتی ہیں ڈونلڈ ٹرمپ ذہنی انتشار کا شکار عاملیت پسند رہنما ہیں۔ وہ غیر معتاد جنگ سے پوری دنیا کو خطرے میں ڈال رہے ہیں۔ موجودہ امریکی اور اسرائیلی رہنماؤں کے پاس کوئی منصوبہ نہیں تھا۔ دونوں ایرانی عوام کو ایک فسانہ بیچ رہے ہیں۔ قطر کے وزیر خارجہ اور وزیر اعظم محمد بن عبد الرحمن آل ثانی کی امریکی وزیر جنگ پیٹ ہیگزٹ سے ملاقات۔ واشنگٹن میں ہوئی ملاقات میں قطر اور امریکہ کے درمیان دفاعی سیکیورٹی تعاون پر بات چیت۔ دونوں رہنماؤں کا خطے کے چیلنجز پر مشترکہ مشاورت جاری رکھنے پر زور۔ یوکرینی صدر ولادیمیر زیلنسکی کی جدہ میں سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے ملاقات۔ مشرق وسطی میں جاری جنگ اور یوکرین کی صورتحال پر بھی گفتگو۔ زیلنسکی نے اعلان کیا کہ ایرانی ڈرون حملے روکنے کے لیے یوکرینی ماہرین سعودی عرب اور قطر سمیت مشرق وسطی کے ملکوں میں سرگرم ہیں۔ یوکرینی ماہرین کو روس سے جنگ میں ڈرون حملے ناکام بنانے کا وسیع تجربہ ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ مشرق وسطی کے ملک بھی اپنے دفاعی نظام کے میزائلوں سے یوکرین کو مضبوط کریں۔ یوکرین کو فنڈز کی ضرورت ہے۔ ایچ بی ایل پی ایس ایل 11 کا افتتاحی میچ دفاعی چیمپئن لاہور قلندرز کے نام۔ لاہور قلندرز نے حیدرآباد کنگز 11 کو 69 رن سے ہرا دیا۔ فاتح ٹیم نے 6 وکٹ پر 199 رنز بنائے۔ فخر زمان 53، حسیب اللہ 40 رنز کے ساتھ نمایاں۔ جواب میں حیدرآباد کنگز مین صرف 130 رنز بنا سکی۔ پی ایس ایل کے تمام میچز جیو سپر اور ڈیجیٹل ایپ مائیکو سے براہ راست نشر کیے جائیں گے۔ ایچ بی ایل پی ایس ایل 11 میں آج دو سابق چیمپئنز کا ٹکراؤ ہوگا۔ ڈیوڈ وارنر کی قیادت میں کراچی کنگز اور سعود شکیل کی کپتانی میں کوئٹہ گلیڈیٹرز قذافی اسٹیڈیم میں مد مقابل ہوں گی۔ میچ جیو سپر اور ڈیجیٹل ایپ مائیکو براہ راست نشر کرے گا۔ کوئٹہ کے مسٹری اسپنر عثمان طارق کا کہنا ہے کہ ان کا پلان ٹائٹل جیتنا ہے۔ ٹیم میں ابرار احمد بھی ہیں جو ابتدائی اوورز میں حریف کو قابو کرتے ہیں۔ مڈل اوورز میں یہ ذمہ داری ان کی ہوتی ہے۔ ورلڈ انٹر اسکول بیڈمنٹن چیمپئن شپ میں 2 گولڈ میڈلز جیتنے والی پاکستانی سٹار ثروت فاطمہ کا کہنا ہے کہ وہ اپنے کھیل کی بدولت دنیا بھر میں سبز ہلالی پرچم بلند کرنا چاہتی ہیں۔ پاک آرمی کا شکریہ جو انہیں بھرپور سپورٹ کرتی ہے۔ فاطمہ کے والد کی خواہش ہے کہ ان کی بیٹی بیڈمنٹن میں ورلڈ اور اولمپک ٹائٹل جیت۔ اور فلم بلہ کا باکس آفس پر دھمال، 12 کروڑ 86 لاکھ روپے سے زائد کا بزنس کر لیا۔ اور فلم بلہ کا باکس آفس پر دھمال، 12 کروڑ 86 لاکھ روپے سے زائد کا بزنس کر لیا۔ پہلے دن 1 کروڑ 57 لاکھ، دوسرے دن 2 کروڑ 36 لاکھ، تیسرے دن 2 کروڑ 46 لاکھ، چوتھے دن 1 کروڑ 23 لاکھ، جبکہ 5ویں دن 1 کروڑ 29 لاکھ روپے کمائے۔ اوورسیز میں بھی فلم بلہ کی دھوم، فلم نے 3 کروڑ 90 لاکھ روپے سے زائد کا بزنس کیا۔